औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पाकिस्तान, और उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। मैं आज की वीडियो में ये अर्ज़ करना चाह रहा था कि पाकिस्तान की जो सियासी सूरत हाल है, जो मुआशी सूरत हाल है, वो सबके सामने है। इसमें कोई जो हर आने वाला जो नया दिन है उसमें रोज़ बरोज़ सियासी सूरत हाल में रोज़ बरोज़ तब्दीलियाँ रूनुमा होती जा रही हैं। आपने देखा कि साबिक़ सदर मुमलिकत आसिफ़ अली ज़रदारी, जो एक पंजाब की सियासत में एक बड़ा इनकलाबी इक़दाम करने के बाद फ़ौरी तौर पर दुबई गए, और दुबई जाने के बाद वो उनकी वापसी भी हो चुकी है। अब दुबई क्यों गए थे? पहले तो उनकी एक सालगिरह थी, उनका सालगिरह का दिन था, और उनकी फ्रेंड थी अयान अली, उन्होंने उनकी सालगिरह का बंदोबस्त किया था। लेकिन दुबई जाने का असल मकसद था DGISI जनाब नदीम अंजुम साहब जो थे वो दुबई में मौजूद थे। हमारे बहुत से जो सीनियर सहाफ़ी हैं और जो बहुत से तबसरा निगार हैं, वो नाम नहीं ले रहे हैं और एक अहम शख्सियत का ज़िक्र कर रहे हैं। तो वो अहम शख्सियत जो थी वो DGISI थे दुबई में, और दुबई में आसिफ़ ज़रदारी और DGISI के दरमियान एक तवील मुज़ाकरात हुए हैं। आसिफ़ अली ज़रदारी साहब ने जो DGISI से मुज़ाकरात किए वो खुले माहौल में किए हैं, और कोशिश ये की गई कि वो किसी होटल में बैठते या किसी जगह पर बैठकर, लेकिन आसिफ़ ज़रदारी साहब ने 1 टू 1 उनसे मुलाकात की। ज़रदारी साहब को ये बावर कराने की कोशिश की गई कि जनाब मुल्क के जो हालात हैं उन हालात में नए इंतखाबात कराना ज़रूरी है। लेकिन ज़रदारी साहब बज़िद थे कि जनाब आपके कहने पर जो तब्दीली हम लोग लेकर आए हैं, और आपके कहने पर जिस किस्म की मुल्क में सियासी तब्दीली रहनुमा हुई है, और सब लोगों ने मिलकर है वो आप कहने को लब्बैक का पूरी तरह से तहरीक इंसाफ की हुकूमत का ख़ात्मा करने में हम लोगों ने बड़ा किरदार अदा किया। और उस वक्त जब हम ये अपना किरदार अदा कर रहे थे, तो आप की जानिब से हमें ये बताया गया था कि हम बाकायदा इलेक्शन भी वक्त पर होंगे और आपको इक़्तिदार का मौका भी दिया जाएगा, ताकि आप अवाम में कुछ काम कर सकें और मुस्तक़बिल के इंतखाबात में अपना किरदार अदा कर सकें। लेकिन आज आप जिन इंतखाबात की बात कर रहे हैं, तो उसमें मैं इस मुआहदे में जो आप इस्टेब्लिशमेंट से हमारी बातचीत हुई थी या जो बातें हुई थी, उसमें मैं अकेला शामिल नहीं था। मुस्लिम लीग नून भी शामिल थी, मौलाना फजल रहमान भी शामिल थे, और MKM भी शामिल थी, और दीगर जमातें भी शामिल थी। तो मैं अकेला फ़ैसले करने की पोजीशन में नहीं हूँ, लिहाजा तमाम लोगों की मुशावरत के बाद ही ये फ़ैसला किया जा सकेगा। तो ज़रदारी साहब ये मैसेज देकर, ये पैगाम देकर पाकिस्तान वापस आ चुके हैं। अब सूरत हाल ये है नाज़रीन कि एक तरफ तो तहरीक इंसाफ का ये प्रेशर है कि मुल्क में नए इंतखाबात कराए जाएँ, दूसरी जानिब मियाँ नवाज़ शरीफ भी यही चाहते हैं, और उनकी जो साहबज़ादी हैं मरीम नवाज़ भी यही चाहती हैं कि मुल्क में इन असम्बलियों को डिसॉल्व किया जाए और मुल्क में आम इंतखाबात कराए जाए। लेकिन शहबाज शरीफ और उनकी जो टीम है, जो मुस्लिम लीग नून का एक नया ग्रुप पैदा हो गया है, शहबाज शरीफ के वज़ीर आज़म बनने के बाद, वो नहीं चाहता कि मुल्क में आम इंतखाबात हों, और जो टाइम बाकी रह गया है उस टाइम को पूरा किया जाए। तो तमाम सूरत हाल इस वक्त बड़ी गंभीर है, और अब देखना ये है कि आने वाला वक्त जो है वो क्या फ़ैसला करता है। लेकिन ये जो तमाम सियासी लोग हैं इस वक्त जो हुकूमत में बैठे हैं, वो किसी भी सूरत इस असम्बलियों को डिसॉल्व करने के मूड में नहीं है, और वो चाहते हैं कि टर्न ओवर पूरा हो, और पंजाब में भी उनकी पूरी कोशिश है कि या तो अदम एतमाद लाया जाए, या फिर किसी भी सूरत में कोई सूरत ऐसी पैदा की जाए कि पंजाब में गवर्नर राज लगा ये जो एक प्रेशर है वफाकी हुकूमत पर, इसका ख़ात्मा किया जा सके। नाज़रीन, इसके हवाले से मैं एक और अहम आपको एक अहम आपको ख़बर ये भी देना चाहूँगा कि आसिफ़ अली ज़रदारी साहब ने गुज़िश्ता 14 और 15 साल से जो इक़्तिदार सिंध में कायम किया हुआ है, उसकी बेसिकली वजह ये है कि इस्टेब्लिशमेंट को वो गुज़िश्ता 15 सालों से मुसलसल मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की शहादत के बाद से इस्टेब्लिशमेंट को ब्लैकमेल करते आए हैं। वो हमेशा जब भी इंतखाबात आते हैं तो वो कहते हैं कि जनाब अगर पीपल्स पार्टी को सिंध में इक़्तिदार न दिया गया, तो फिर सिंध के अवाम जो है वो अलहदगी पसंदों के साथ चले जाएंगे।
اور یہی ہماری اسٹیبلشمنٹ کو خوف رہتا ہے، جس کی وجہ سے گزشتہ 2013 کے بھی انتخابات میں پیپلز پارٹی کو حکومت دی گئی۔ 2008 کے انتخابات میں تو اس لیے دی گئی تھی کہ محترمہ بینظیر بھٹو کی شہادت ہوئی تھی، لیکن 2013 کے انتخابات میں بھی انہیں پیپلز پارٹی کو حکومت دی گئی۔ پھر 2018 کے انتخابات میں بھی آصف علی زرداری نے پوری طرح سے اسٹیبلشمنٹ کو بلیک میل کیا اور ان کو یہ باور کرایا کہ اگر پیپلز پارٹی کو سندھ میں اقتدار نہیں دیا گیا تو سندھ کے لوگ علیحدگی کی طرف چلے جائیں گے، اور ہماری جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ پوری طرح سے آصف علی زرداری سے بلیک میل ہوتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ 2018 میں وہ ریونیو ادا کرتا رہا ہے، لیکن اس کراچی شہر کے لیے اس پیپلز پارٹی نے گزشتہ 14 سالوں میں کوئی کارہائے نمایاں انجام نہیں دیے۔ آپ نے دیکھا کہ برسات میں جو کراچی کے لوگوں کے ساتھ صورتحال رہی، جس طرح سے کراچی ڈوب گیا، معاشی اب ڈوبتا ہوا نظر آیا۔ اب اسٹیبلشمنٹ کو یہ سوچنا چاہیے کہ زرداری صاحب کی بلیک میلنگ میں آنے کے بجائے وہ اس پاکستان کو بچانے کی کوشش کریں۔ اگر کراچی بچے گا، کراچی کے لوگ بچیں گے، کراچی کے ٹیکس دینے والا جو تاجر ہے وہ بچے گا، تو یہ پاکستان بچ سکے گا۔ سندھ کے عوام نے کبھی بھی علیحدگی پسندوں کو قبول نہیں کیا۔ ماضی میں بھی علیحدگی پسند جو ہے وہ انتخابات میں حصہ لیتے رہے، لیکن سندھ کے عوام جتنے محب الوطن ہیں، جس طرح سے دوسرے صوبوں کے لوگ محب الوطن ہیں، اسی طرح سے سندھ کے سندھی بولنے والے بھی پوری طرح سے محب الوطن ہیں۔ کبھی ماضی میں ان لوگوں نے کبھی قوم پرستوں کو ووٹ نہیں دیا، کبھی سندھو دیش کے نعرے پر ان لوگوں نے ووٹ نہیں دیا۔ یہ لوگ ہمیشہ محب الوطن رہے۔ تو اسٹیبلشمنٹ کو چاہیے کہ وہ آصف زرداری صاحب کی بلیک میلنگ میں آنے کے بجائے فری اینڈ فیئر الیکشن کرائیں سندھ میں، تاکہ لوگ اپنے لوگوں کو منتخب کر سکیں۔ جب فری اینڈ فیئر الیکشن ہوگا تو یہ پتہ چل جائے گا کہ جس طرح سے پاکستان پیپلز پارٹی کے لوگوں نے اس صوبے میں کرپشن کیے، جو کرپشن کے ریکارڈ قائم کیے، وہ رزلٹ آپ کے سامنے آ جائے گا۔ آج میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ آج جس طرح سے متحدہ قومی موومنٹ لندن کی جانب سے جو رابطہ کمیٹی کے لوگوں نے اپنی تشویش کا اظہار کیا ہے، اور جس طرح سے دوسری سیاسی جماعتوں کو لتاڑا ہے اور ان کو یہ کہا ہے کہ اگر ماضی میں متحدہ قومی موومنٹ کے خلاف یا الطاف حسین کے خلاف جو پابندیاں عائد کی گئی تھی، اگر ان کے خلاف اگر آپ سراپا احتجاج ہوتے اور اگر ہمارا ساتھ دیتے تو آج یہ صورتحال نہیں ہوتی کہ آپ جو ہے وہ ایک تو جوتیوں میں دال بٹی ہوئی ہے، اور دوسرا جو اسٹیبلشمنٹ نے جس طرح آپ کے ساتھ حشر کیا ہے۔ تو آج متحدہ قومی موومنٹ کی رابطہ کمیٹی نے سخت مذمت کی ہے ان تمام سیاسی جماعتوں کی جو اس وقت خاموش تھے، الطاف حسین کی پابندی پر خاموش تھے، مہاجروں پر ہونے والے آپریشن کے خلاف خاموش تھے، مہاجروں پر کی زبان بندی پر خاموش تھے، اور مہاجروں کے مسائل حل نہ ہونے پر بھی خاموش تھے۔ تو آج جو رابطہ کمیٹی کا اجلاس تھا اس میں تمام لوگوں نے کھل کر اظہار کیا، اور اس سلسلے میں مزید جو ہے وہ اجلاس ہوتے رہیں گے۔ بانی متحدہ الطاف حسین صاحب کی جانب سے بلائے جانے والا متحدہ یہ جو رابطہ کمیٹی کا اجلاس تھا، اس میں تمام لوگوں نے کھل کر اظہار کیا، اور ہزاروں لوگوں نے اس کو دیکھا، اور سینکڑوں لوگوں نے اپنے خیالات کا اس میں اپنے میسج کے ذریعے کھل کر اظہار بھی کیا۔ تو میں ناظرین انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا کہ آپ میرے چینل اپنا خیال کیجئے گا، میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے گا، اور کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجئے گا۔ پاکستان زندہ باد۔